बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन और बड़ी तशवीशनाक खबरें हैं इस वक्त बलूचिस्तान से। पंजगोर बाजार के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। 100 से ज्यादा दहशत गर्दों ने बाजार के अंदर तबाही मचा दी है, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज ने चारों तरफ से घेरे में ले लिया। गनशिप हेलीकॉप्टरों के जरिए ऑपरेशन जारी है इस वक्त। ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, शहादतों की इतलात भी आ रही हैं और बड़ी तादाद में लोग जख्मी भी हैं, ये भी आप जान पाएंगे। और इससे जुड़ी हुई एक और बड़ी खबर है कि बन्नू के अंदर एक बड़ा हमला जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से किया गया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। दर्जन भर से जायद जो है वो दहशतगर्द इसमें जो है वो जहन्नुम वासिल हुए हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन तफसीलात आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि बलूचिस्तान आपको पता है कि पहले भी दहशत गर्दों के हमलों का शिकार होता रहा है, लेकिन अभी जो हमला हुआ है ये बहुत गैर मामूली और बड़ा तबाहकुन अटैक है। ये हमला बेसिकली पंजगोर का जो मरकज़ी बाज़ार है उसको इस हमले में निशाना बनाया गया। और इसमें नाज़रीन बताया ये जा रहा है कि वहाँ पे जो दहशत गर्दों की बहुत बड़ी तादाद जो है इस हमले में उसने पार्टिसिपेट किया है, जिसमें तादाद जो है वो 100 से ज़्यादा दहशत गर्दों की। और इनके पास नाज़रीन कोई आम नहीं बल्कि अफ़गानिस्तान से आए हुए वो जदीद तरीन हथियार, जिसमें मार्टर मौजूद हैं, मार्टर हैं, ग्रेनेड्स हैं, इसके अलावा जदीद तरीन गन्स इनके पास मौजूद हैं जो कि हमले में इस्तेमाल की जा रही है। नाज़रीन, इन दहशत गर्दों की जानिब से बाजार को पहली मरतबा निशाना नहीं बनाया गया। इससे पहले भी इन्होंने सोराब शहर जो है इसको मुकम्मल तौर पे कंट्रोल करने का दावा किया था, लेकिन उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने चंद ही घंटों के अंदर इन सब को जहन्नुम वासिल कर दिया गया था। और अब जो है वो ये पंजगोर बाजार के ऊपर बलूचिस्तान में किया जाने वाला हमला BLA की तरफ से किया गया है। BLA नाज़रीन आपको बताया कि अफगानिस्तान से ऑपरेट होने वाली दहशतगर्द तंजीम, जिसकी मुकम्मल तौर पर जो है वो बागडोर भारत के पास होती है। भारत अब बहुत ज़्यादा जो है वो उसको आग लगी हुई है, क्योंकि अमेरिकन कंपनियों ने बलूचिस्तान के इन्हीं इलाकों के अंदर $1.25 बिलियन की सरमायाकारी का ऐलान कर रखा है। और इसी वजह से भारत जो है वो चाहता है कि इन इलाकों के अंदर इस तरह का माहौल पैदा किया जाए ताकि जो इस ज़मीन से पाकिस्तान को मिलने वाले समरात हैं उस तक जो है वो पाकिस्तान को ना पहुंचने दिया जाए, और जो बड़ी कंपनियां हैं उन्हें यहाँ से बोरिया बिस्तर कूच करने पे मजबूर किया जाए। तो ये नाज़रीन बड़ी अफसोसनाक खबर इस हमले के बाद, यानी एक ये हमला बाजार के ऊपर और वहाँ पे नाज़रीन जो बिल्डिंग्स हैं, जो हुकूमती बिल्डिंग्स हैं, उनको निशाना बनाया गया है। एक पुलिस स्टेशन है उसको निशाना बनाया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि पुलिस एहलकार जो है वो शहीद भी हुए हैं। एक आम शहरी जो है उनकी शहादत की भी खबर आ रही है और बड़ी तादाद जो है वो हॉस्पिटल ज़राए के हवाले से बताई जा रही है कि ज़ख्मी भी है। नाज़रीन, इस हमले के फौरी बाद जो है वो क्विक रिस्पांस फोर्स जो है वो पहुंची है। फिर हेलीकॉप्टरों की जो है वो गनशिप हेलीकॉप्टरों के जरिए इन दहशत गर्दों को आइडेंटिफाई करके इनको निशाना बनाया जा रहा है। इस वक्त नाज़रीन भगदड़ मची हुई है। आसपास के जो एरियाज हैं उन्हें मुकम्मल तौर पे सील कर दिया गया है। ना तो वहाँ पे कोई मूवमेंट चल रही है बल्कि जो सिग्नल्स हैं उनको जैम कर दिया गया है, क्योंकि इसी तरह से ये दहशतगर्द जो है वो मोबाइल फ़ोन्स के ज़रिए, सिग्नल्स के ज़रिए एक दूसरे के साथ कनेक्ट भी होते हैं, कुमक भी मंगवाते हैं और उसके साथ साथ ये कुछ डिवाइसेस को डेटोनेट भी करते हैं जो इन्होंने IEDs वगैरह लगाई होती है, क्योंकि इन्हें अंदाज़ा होता है कि किस रास्ते से जो है वो पुलिस या फिर सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो हमला करेंगे। और उन रास्तों के अंदर इन्होंने पहले हमले से पहले प्लानिंग की होती है कि उन एरियाज़ के अंदर ये IEDs लगा देते हैं, यानी धमाका खेज जो डिवाइसेस होती हैं। तो उनके हवाले से भी आपको पता है कि वो सिग्नल्स के ज़रिए, GPS के ज़रिए जब इसको मुकम्मल तौर पे जैम कर दिया जाता है तो वहाँ पर फिर ये डिवाइसेस जो हैं वो काम नहीं कर रही होती। तो अब जो है वो ये भी वहाँ पे चल रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन कमांडोज ने इस वक्त पंजगोर बाज़ार को चारों तरफ से घेरे में लिया है और स्पेशल कमांडोज ने इनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर रखा है। इस वक्त बाज़ार का कंट्रोल जो है वो बज़ाहिर हासिल कर लिया गया है, लेकिन आसपास के एरियाज़ के अंदर ये दहशतगर्द घुसे हुए हैं, उनको निकाल कर जहन्नुम वासिल किया जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी तादाद दहशतगर्दों की मारी गई है, लेकिन मुसद्दका इत्तलात जो हैं वो अभी तक नहीं आ रही कि कितनी बड़ी तादाद में ये मारे गए हैं, लेकिन तादाद काफ़ी ज़्यादा है।
اور اس وقت ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ ایک بینک جو ہے اس کو بھی پنجگور بازار کے اندر انہوں نے لوٹا اور اس کے بعد اس کو آگ لگا دی اور وہاں پہ لوگوں کو جو ہے وہ انہوں نے زخمی کیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جو ابھی ریسنٹلی ایک اٹیک جو ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہوا، وہاں پر بھی سیکیورٹی فورسز جو ہے ان کو سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ یہ دہشت گرد آبادیوں کے اندر موجود ہوتے ہیں اور اگر ایک بھرپور حملہ کیا جائے تو اس میں عام لوگ جو ہیں وہ نشانہ بنتے ہیں اور کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے، لیکن اب جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز پھونک پھونک کر قدم رکھ رہی ہیں۔ جیسے جیسے اندھیرا بڑھ رہا تھا ویسے ویسے معاملات جو ہیں وہ کشیدہ ہوتے جا رہے تھے، دہشت گرد جو ہیں انہیں بھاگنے کے جو راستے ہیں وہ یا چانسز ان کے وسیع ہو جاتے ہیں کیونکہ ان ایریا سے ہی ان کا تعلق ہوتا ہے اور انہوں نے آلریڈی پلاننگ کر رکھی ہے کہ کیسے انہوں نے وہاں سے نکلنا ہے، لیکن اس وقت بہت بڑی تعداد جو ہے وہ گھیرے میں آئی ہوئی ہے، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ پنجگور بازار کا کنٹرول جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز کے ہاتھ میں ہے، دہشت گرد وہاں سے ہٹ کر پیچھے کی طرف نکلنا شروع ہو چکے ہیں اور دوسری جانب جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز جو ہے انہیں چاروں جانب سے گھیر کر کفر کردار پہنچانے کے لیے بڑا آپریشن کر رہی ہے۔ ناظرین اس وقت علاقے کے مختلف ایریاز میں دھماکوں کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، مقامی ذرائع کا کہنا ہے کہ گن شپ ہیلی کاپٹرز جو ہیں وہ موو کر رہے ہیں، مسلسل پرواز کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ جو سیکیورٹی فورسز ہیں علاقے کو کلیئر کرتی جا رہی ہیں۔ پولیس اہلکار جو ہیں وہ ابتدائی طور پہ اس میں شامل تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز دیگر جو ہیں وہ اس حملے میں دہشت گردوں کو ناکام بنانے کے لیے شامل ہو چکی ہیں۔ مزید فورسز جو ہیں وہ بھی پنجگور کی جانب روانہ ہیں۔ تو ناظرین یہ ایک افسوسناک واقعہ اس وقت پیش آیا ہے اور اس وقت کی حتمی صورتحال جو ہے وہ ابھی تک واضح سامنے تو نہیں آ سکی۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑا حملہ جو ہے وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا گیا ہے، اس میں کواد کاپٹر اٹیک تھا، یعنی کہ جو کواد کوپرز ہیں ان کے ذریعے اٹیک کیا گیا دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ اور اس میں بنو کا علاقہ جو ہے اسے نشانہ بنایا گیا ہے۔ محمد کے اندر ناظرین یہ کارروائی کی گئی ہے اور ضلع میں جو محمد ہے وہاں پہ بھی کارروائی ہوئی ہے، بنو کے اندر کارروائی ہوئی ہے۔ مجموعی طور پہ 13 دہشت گرد جو ہے وہ اس آپریشن کے دوران مارے گئے ہیں، یعنی آپ ناظرین اندازہ لگائیے کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی ہلاکتیں ہوئی ہیں دہشت گردوں کی، بنو کے اندر ہوئی ہیں، محمد کے اندر ہوئی ہیں اور اب جو ہے یہ پنجگور کے اندر ناظرین بتایا جا رہا ہے درجنوں کے حساب سے دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں۔ تو دہشت گرد جو ہے وہ اس وقت اپنی آخری گیم کھیل رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ یہ درجنوں مارے جا رہے ہیں اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ انہیں مقامی سہولت کاری جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے اور انہیں اندازہ ہے کہ اگر ہم افغانستان جائیں گے تو بھی ہمیں ہماری کمانڈ مار ڈالے گی اور پاکستانی فورسز جو ہیں وہ انہیں نہ تو افغانستان ایران فرار ہونے دے گی اور نہ ہی یہ پاکستان میں ان کو داخل ہونے دے رہے ہیں۔ اس وقت ناظرین دہشت گردوں کی بھرپور کوشش تھی کہ وہ پنجاب میں داخل ہو کر پنجاب اور سندھ کو نشانہ بنائیں، لیکن اس وقت سیکیورٹی فورسز اور انٹیلیجنس ادارے جو ہیں وہ بھرپور طریقے سے دہشت گردوں کو جو ہے وہ نشانہ عبرت بنا رہے ہیں۔ ناظرین خاص طور پہ جو خیبر پختونخوا اور بلوچستان اس لیے انڈر اٹیک آتے ہیں کیونکہ ان کے بارڈرز جو ہیں وہ افغانستان کے ساتھ ملتے ہیں اور جہاں جہاں پہ افغانستان سے ملتے ہیں وہاں پر ہی دہشت گردی ہوتی ہے۔ اب پاکستان جو ہے وہ اس دہشت گردی سے نمٹ تو رہا ہے، لیکن دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے افغانستان میں موجود ان کے ہائیڈ آؤٹس کو مکمل طور پہ تباہ کرنے کے لیے ایک بھرپور آپریشن اور ایک حتمی آپریشن جو ہے وہ ناگزیر ہو چکا ہے، کیونکہ اس طرح کا ڈرامہ ہر روز نظر آ رہا ہے۔ پہلے خزدار کے اندر بھی اسی طرح کی صورتحال پیدا ہوئی تھی، اب سراب کے اندر بھی، اور دہشت گرد جو ہیں وہ ویڈیوز بناتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ علاقہ ہم نے کنٹرول میں لے لیا اور اس کے بعد بھارتی میڈیا کے اوپر یہ خبریں جو ہیں وہ شاہ سرخیوں میں چلنا شروع ہو جاتی ہیں، بریکنگ نیوز کے طور پہ سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔